आदाब है नाज़रीन, मैं आसिफ अली और आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालेंगे अहम खबरों पर। रियासत तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल का दूसरा दिन, बसें डिपो से बाहर नहीं निकल पाई। धूप की शिद्दत में आवाम को मुश्किलात। आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के दौरान ड्राइवर ने जिस्म पे केरोसिन छिड़क कर आग लगा ली। जिले वरंगल के नरसमपेट में पेश आया वाक़या। तेलंगाना में फ्यूल और एलपीजी की सप्लाई मुस्तहकम। पीएनजी और 5 किलो के एफटीएल सिलेंडर्स को फरोग देने की मसाई। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों का बयान। हल्के मलकपेट के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्ट से मुताल्लिक़ रुकन असम्बली अहमद बलाला की रियासती वज़ीर इमारत व शुअरा से मुलाकात। प्रोजेक्ट की तकमील के लिए अराज़ी फराहम करने पर दिलाई तवज्जो। रियासती वज़ारत सयाहत की दावत पर क़बायली ग्रुपों ने तारीख़ी चार मीनार का किया मुशाहिदा। मेहदीपट्टनम पुलिस स्टेशन के हुदूद में एटीएम सेंटर से नामालूम शख्स की लाश बरामद। मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात जारी। हैदराबाद के सुल्तान बाजार इलाके में नामालूम गाड़ी की टक्कर से नौजवान हलाक। नाज़रीन, इस खबर के साथ दीगर खबरों पर नजर डालेंगे। रियासत तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल दूसरे दिन भी जारी है। जुमेरात की सुबह रियासत तेलंगाना के बेशतर अजला बशमुल हैदराबाद में डिपोज के पास मुलाजमीन की तरफ से एहतजाज किया गया। एहतजाजी मुलाजमीन खानगी ड्राइवर्स के जरिए चलाई जाने वाली बसों को बाहर निकलने से रोकते हुए नजर आए। पुलिस के साथ उनकी बहस व तकरार भी हुई। बाज़ मुलाजमीन को तहवील में लिए जाने की इत्तला है। तकरीबन 6000 बसें इस वक्त सड़कों से गायब हैं। गर्मी की शिद्दत उरूज पर है। मुसाफिरीन बस स्टॉप के पास मुतबादिल सवारियों का इंतज़ार करते हुए देखे गए। ऑटोज़ मनमाने किराए वसूल कर रहे हैं। हुकूमत ने मुलाजमीन से हड़ताल ख़त्म करने की अपील की है। ताहम मुलाजमीन अपने मौक़िफ़ पर अटल हैं कि मुतालबात की यकसुई की जाए। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कहा था कि 29 मुतालबात हल किए जा सकते हैं, लेकिन 3 मुतालबात पर मुशावरत ज़रूरी है। अभी भी हुकूमत और मुलाजमीन के दरमियान बातचीत गैर यकीनी का शिकार है। तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन के मुतालबात पर हुकूमत की मुबैना हट धर्मी के खिलाफ जारी एहतजाज ने संगीन रुख इख्तियार कर लिया। ज़िले वरंगल के नरसमपेट में एक आरटीसी ड्राइवर की जानिब से खुदसोजी की कोशिश ने इलाके में सनसनी फैला दी। तफसीलात के मुताबिक रियासत भर में जारी हड़ताल के दूसरे दिन आरटीसी मुलाजमीन ने तमाम डिपोज के सामने महाधरना देने का ऐलान किया था।
اس سلسلے میں جمعرات کو نرسمپیٹ ڈپو کے سامنے منعقدہ احتجاج میں شریک ڈرائیور کولا رمیش گوڑ نے اپنے جسم پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا لی۔ واقعے کے فوری بعد وہاں موجود ساتھی ورکرز نے مستعدی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا، تاہم ڈرائیور شدید جھلس گیا۔ زخمی ڈرائیور کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، اسے فوری طور پر علاج کے لیے ورنگل کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ کوکٹپلی علاقے میں فوڈ سیفٹی کی ٹیموں نے نصیب بریانی ریسٹورنٹ پر دھاوا کرتے ہوئے غیر معیاری اشیاء کو بھاری مقدار میں ضبط کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ریسٹورنٹ میں تقریباً 1000 کلو پیاز موجود تھی، اسے ضبط کر لیا گیا ہے۔ ایس او ٹی پولیس بھی اس موقع پر موجود تھی۔ سیفٹی انسپیکٹرز نے بتایا کہ ریسٹورنٹ کے چولہے میں انتہائی ناقص حالت میں دیکھے گئے۔ بھاری مقدار میں تیل بھی پایا گیا جس میں پیاز کو تلا جاتا تھا۔ حکام نے 70 کلو تلی ہوئی پیاز کو ضبط کر لیا۔ 480 کلو تیل ریسٹورنٹ میں پایا گیا جسے مسلسل پیاز تلنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ ضبط کی گئی اشیاء کو معائنے کے لیے لیب بھیج دیا گیا ہے۔ یہ ریسٹورنٹ کتلاپور کوکٹپلی میں بتائی گئی ہے۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں پیٹرول اور ڈیزل اور ایل پی جی کی سپلائی مستحکم ہے، جس کے ذریعے ریاست میں ان کی موجودہ مانگ کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ ریاست میں کہیں بھی ان اشیاء کی کوئی قلت نہیں ہے۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے لیے ریاستی سطح کے کوارڈینیٹر نے بتایا کہ کمپنیوں کی جانب سے سربراہی کی صورتحال پر قریبی نظر رکھی جا رہی ہے اور ڈیلیوریز میں مزید تیزی لانے اور باقاعدہ بنانے کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جاریہ ماہ کے ابتدائی 20 دنوں کے دوران آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے پیٹرول اور ڈیزل کی سپلائی میں 7% کا معمولی اضافہ ریکارڈ کیا ہے۔ ایل پی جی سلنڈرز کی بکنگ میں کمی آئی ہے، جو اس بات کا اشارہ ہے کہ صارفین میں اب گیس کی بکنگ کو لے کر کوئی خوف نہیں ہے۔ جاریہ ماہ کل تک ریاست میں جملہ 37.77 لاکھ ڈومیسٹک ایل پی جی سلنڈرز کی ڈیلیوری کی گئی ہے، جو معمول کے مطابق ہے۔ مرکزی اور ریاستی حکومتیں پائپڈ قدرتی گیس پی این جی کو ایک آسان، محفوظ اور مؤثر متبادل کھانا بنانے کے ایندھن کے طور پر فروغ دے رہی ہے۔
ریاستی وزارت سیاحت کی دعوت پر قبائلی گروپوں نے جمعرات کی صبح تاریخی چار مینار اور اس کے آس پاس کے علاقوں کا مشاہدہ کیا۔ محکمہ سیاحت نے بینڈ باجے کے ساتھ ان قبائلیوں گروپوں کا استقبال کیا۔ پہلی بار چار مینار کا دورہ کرنے والے قبائلی گروپوں نے چار مینار کی تاریخی عظمت کی ستائش کی۔ قبائلیوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ سے چار مینار کے مشاہدے کی خواہش کی تھی اور آج ہمارا یہاں پر جس طرح سے استقبال ہوا، ہم اس کے لیے وزیر سیاحت کے شکر گزار ہیں۔ قبائلی گروپوں کو چار مینار سے متعلق واقف کروایا گیا۔ گروپ کے نمائندے نے بتایا کہ حکومت کی طرف سے تمام قبائلیوں کو تارامتی ہوٹل میں رہائش فراہم کی گئی ہے۔ جنگل سے وہ آج شہر آئے ہیں۔ حکومت چاہتی ہے کہ ہم جنگل سے نکل کر شہر میں آئیں اور اپنے بچوں کو یہاں تعلیم دلائیں۔ ہم حکومت کی اس دعوت کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہم یہاں حیدرآباد آ کر چار مینار کی خوبصورتی کو دیکھ کر بھی کافی خوش ہوئے ہیں۔ پیٹرولیم اور قدرتی گیس کی وزارت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق خبروں کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ اس طرح کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے اور یہ خبریں گمراہ کن ہیں۔ حکومت کے مطابق بھارت میں گزشتہ 4 برسوں سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں نہیں بڑھی ہیں اور صارفین کو بین الاقوامی قیمتوں کی اثرات سے بچایا گیا ہے۔ وزارت پیٹرولیم اور قدرتی گیس نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کی خبریں گردش کر رہی ہیں۔ واضح کیا جاتا ہے کہ حکومت کے سامنے ایسی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ ایسی خبریں شہریوں میں خوف و ہراس پھیلانے کے مقصد سے پھیلائی جا رہی ہیں اور یہ بدنیتی پر مبنی اور گمراہ کن ہے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی احمد بلالہ نے جمعرات کو ریاستی وزیر امارات و شوارے کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی سے ملاقات کرتے ہوئے حلقہ ملک پیٹ کے مختلف مسائل اور ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا۔ رکن اسمبلی نے 33 kV 11 kV سب اسٹیشنز 7 GML آبی ذخائر آب اسپورٹس انٹیگریٹڈ کمپلیکس کی تعمیر سے متعلق توجہ دلائی۔ آبی ذخائر کی تعمیر کے لیے اراضی منتقل کرنے کے احکام سے متعلق توجہ دلائی گئی۔ رکن اسمبلی نے امارات و شوارے کے کوارٹرز کی مخلوع اراضی کی نشاندہی کرتے ہوئے اراضی فراہم کی درخواست کی تاکہ انٹیگریٹڈ اسپورٹس کمپلیکس اور اسٹیڈیم کی تعمیر عمل میں لائی جا سکے۔ ریاستی وزیر نے رکن اسمبلی کی نمائندگی پر مثبت اقدامات کا تیقن دیا۔ رکن اسمبلی نے کیمپ آفس پر GHMC کے ایگزیکٹو انجینئرز، ڈویژنل انجینئر اور اسسٹنٹ انجینئر کے ساتھ بھی اجلاس منعقد کرتے ہوئے ملک پیٹ RUB کے اوپر سے ROB کی تعمیر سے متعلق تجویز پر تبادلہ خیال کیا۔
رکن اسمبلی نے بتایا کہ چادر گھاٹ سے براہ موسیٰ رامباغ دلسکھ نگر جانے کے لیے عوام کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ نلگنڈا سے چادر گھاٹ جانے کے لیے بھی عوام کو مشکلات پیش آ رہی ہیں، اس لیے رکن اسمبلی نے اس سلسلے میں تجویز پیش کی تھی۔ اس سلسلے میں عہدیداروں کو پیش رفت پر زور دیا گیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی متعلقہ حلقوں اور ڈویژنز میں عوامی فلاح و بہبود کے کاموں میں مصروف ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے چادر گھاٹ سے نلگنڈا کراس روڈ تک تعمیر کیے جانے والے ROB کے سلسلے میں GHMC پروجیکٹس ایگزیکٹو انجینئر، ڈپٹی انجینئر اور اسسٹنٹ انجینئرز کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اس اجلاس میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا تاکہ ROB پروجیکٹ کو جلد از جلد شروع کیا جا سکے۔ Parallel to this. Parallel to metro. Both the sides parallel to metro. This is starting from. کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ایک وفد نے CEO تلنگانہ سے ملاقات کرتے ہوئے نمائندگی کی کہ ووٹرز کے میپ ڈاٹا کو ویب سائٹ پر اپلوڈ کیا جائے تاکہ عوام اس کو دیکھتے ہوئے غلطیوں اور کوتاہیوں کا ازالہ کر سکے۔ سید مشتاق احمد کی قیادت میں مجلسی اراکین اسمبلی محمد مبین اور کوثر محی الدین نے چیف الیکٹورل آفیسر سے ملاقات کی اور اس سلسلے میں مؤثر نمائندگی کی۔ CEO سے نمائندگی کی گئی کہ وہ اس سلسلے میں ایک مکتوب چیف الیکشن کمیشن کو تحریر کریں تاکہ یہ کام جلد از جلد مکمل ہو سکے۔ اس موقع پر سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج صدر محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر میں ہمارے کاروان کے MLA کوثر محی الدین صاحب اور بہادرپورے کے MLA مبین صاحب کے ساتھ میں CEO صاحب سے ملے۔ CEO صاحب سے مل کے ہم یہ مطالبہ کریں کہ 2002 کی ووٹر لسٹ CEO کے ویب سائٹ کے اوپر عام پبلک کے لیے شائع کی گئی ہے اور اسی طریقے سے 2025 کی ووٹر لسٹ بھی پبلک کے لیے شائع کی گئی ہے، یہ پبلکلی اویلیبل ہے۔ تو جو میپنگ کا ڈیٹا ہے، جو میپ ہوا ڈیٹا ہے، وہ ڈیٹا جو ہے ہمارے DO صاحب اور ERO صاحب کے پاس سب بوتھ وائز میپنگ کا ڈیٹا ہے۔ تو یہ ڈیٹا بھی ہم نے بتایا کہ اس کو بھی اگر ہم پبلک میپ کر دیے، اگر اس کو بھی ہم جو آن لائن پورٹل کے اوپر ڈال دیے، تو جو لوگ کا میپنگ نہیں ہوا وہ لوگ یہ پورٹل پہ دیکھ لے کے اپنے نام دیکھ لے کے اس کو میپ کر لے سکتے ہیں، اور جن کا رانگ میپنگ ہوا وقت رہتے وہ لوگ وہ رانگ میپنگ کا دیکھ لے کے اس کو صحیح میپنگ کر لے سکتے ہیں۔ تو یہ مطالبہ کریں ہم CEO صاحب سے کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا کو ایک خط لکھیں اور یہ جو میپ ڈیٹا جو ERO کے پاس اویلیبل ہے، DO کے پاس اویلیبل ہے، اس کو ویب سائٹ کے اوپر پبلکلی اویلیبل کرے تاکہ سب لوگ جو دیکھ سکتے، جن کا رانگ میپنگ ہوا انہوں دیکھ کے اپنا اپنا ڈیٹا صحیح میپنگ کر سکتے ہیں، اور جن کا میپ نہیں ہوا وہ لوگ جو سو یہ ویب سائٹ پہ دیکھ لے کے ان کا خود اپنے طرف سے میپنگ کر لے سکتے ہیں۔ یہی مطالبہ کریں ہم، اور یہ بھی بولے کہ BLOs کو بھی جو ہے جو لوگ irregular BLOs تھے ان لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے تعلق سے بھی بتائے کہ ان لوگوں کو جو ہے ریگولر کریے، اور کافی سارے جگہوں پہ BLOs نہیں ہیں وہ BLOs کو بھی جو ہے پابند کریے کہ ریگولر آئیں۔ یہ دو چیزوں کا ہم نے مطالبہ کیا ہے CEO صاحب سے۔ پبلک سے یہ مطالبہ کرتے ہیں ہم کہ پبلک سے یہ گزارش ہے کہ ہر وہ شخص جو 18 سال یا اس کے اوپر کا آدمی ہے، آپ لوگ ضرور SIR میں اپنا نام انکلوڈ کرائیں، یا میپنگ کے تھرو، اگر جس کا میپنگ نہیں ہو رہا ہے تو ان کو ڈاکیومنٹ کے تھرو انکلوڈ کروائیں، اور ہمارے شہر بھر میں جو سو ہمارے متعلقہ اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز میں ہمارے ہیلپ ڈیسک ہے، ہمارے صدر و معتمدین ہر گھر پھر رہے ہیں اپنے اپنے متعلقہ بوتھوں پہ، ان سے رابطہ کریے اور ان لوگوں کے مدد لے کر اپنا نام SIR میں انکلوڈ کروائیں۔ تلنگانہ اقلیتی اقامتی اسکول یاقوت پورہ بوائز 1 میں داخلہ جاتی شعور بیداری پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام سے مختلف ماہرین اور مہمانان خصوصی نے خطاب کیا۔ پروگرام سے خطاب کرنے والوں میں ڈاکٹر ناظم علی، سابق پرنسپل گورنمنٹ ڈگری کالج مرتاز،
नसरीन सुल्ताना साबिका कॉरपोरेटर डॉक्टर गफिया नौशीन सीनियर फैमिली काउंसलर माई चॉइस फाउंडेशन और सलमान मलिक फैमिली काउंसलर माई चॉइस फाउंडेशन शामिल हैं। डॉक्टर अब्दुल अजीज़ सोहेल इंचार्ज प्रिंसिपल ने मेहमानों का खैर मकदम किया और आवाम से अपील की कि वो गलत फहमियों का शिकार ना हो बल्कि इदारे का अमली मुशाहिदा करें। उन्होंने बताया कि इस स्कूल के कई तलबा आज वकालत, तिब और इंजीनियरिंग जैसे शोबों में नुमायां मुकाम हासिल कर चुके हैं। तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम पाक और नात शरीफ से हुआ। शशिकला मैडम ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए जबकि किश्ता रेड्डी के शुक्रिया पर तकरीब का अख्तिताम हुआ। प्रोग्राम में मौलाना शाह आलिम सदर, वालिदैन कमेटी, असातिज़ा, तलबा, सरपरस्तों और मोअज़्ज़िज़ शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। यहाँ एडमिशन लीजिए आप, और एडमिशन लेने के बाद आपके दिल में तालीम हासिल करने का शौक, एक कड़क, एक जज्बा पैदा होना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत से ख्वाहिशात होते हैं, बहुत से अरमाने होते हैं, बहुत सी तमन्नाएं होती हैं आप लोगों की, लेकिन तालीम जो शोबा है आपकी जिंदगी को बनाता है। लेकिन क्या कर रहे हैं आप लोग? ऐसे सारे करने से आप लोगों का टीचर्स का नाम बना। आज 5 टीचर सस्पेंड हो गए आप लोगों के तरफ। बच्चे गड़बड़ कर रहे थे, सस्पेंड लेना, 2 दिन बैठ रहे थे बच्चा और टीचर सस्पेंड हो गए, प्रिंसिपल सस्पेंड हो गए। अब ये लोगों का क्या रहता, अब कोई बच्चा अगर टीसी में आया तो आप रियासत में गर्मी की शिद्दत में दिन ब दिन इजाफा देखा जा रहा है। गर्मी ऐसी है कि बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। कुछ लोग सिर्फ थोड़ी देर के लिए बाहर निकलने से भी हिचकिचाते हैं, जबकि मजदूर और मुसाफिर रोज़ाना पूरी धूप में काम करने पर मजबूर हैं। इसी वजह से हीट स्ट्रोक के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं और बाज़ अफराद की मौत हो रही है। चारशंबे के रोज़ मुख्तलिफ इलाक़ों में 7 अफराद को लू लगने के बाद 7 अफराद की मौत हुई है। मरने वालों का ताल्लुक़ मुख्तलिफ अजला से बताया गया है। रियासत में आइंदा 2 यौम के दौरान इंतहाई शदीद गर्मी की लहर का सिलसिला शुरू होने का खदशा है। खानगी माहिर मौसमियात की पेश क़यासी के मुताबिक 24 अप्रैल से गर्मी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा और कहा जा रहा है कि रियासत के कई अजला के साथ दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में दर्जे हरारत में बेतहाशा इजाफा रिकॉर्ड किया जा सकता है। तेलंगाना के ज़ायद अज़ 19 अजला में गर्मी की शिद्दत में रिकॉर्ड किए जाने वाले इजाफे और गुज़िश्ता 10 यौम से जारी शदीद गर्मी में 2 दिन की किसी कदर राहत के बाद दोबारा दर्जे हरारत में इजाफा और गर्मी की लहर के आगाज़ की पेश क़यासी की जा रही है। बताया जाता है कि आइंदा 2 यौम के बाद शहर हैदराबाद के बेशतर इलाक़ों में दर्जे हरारत 42 डिग्री सेल्सियस से तजावज़ कर जाने का खदशा है। मेहदीपट्टनम पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े रियान होटल के पास खानगी बैंक के एटीएम सेंटर में खून में लुथपुत लाश पाए जाने से सनसनी देखी गई। इत्तला मिलते ही पुलिस और क्लूज टीम मुकाम वाक़या पहुंच गई। मक़तूल शख्स के पास से कोई एटीएम कार्ड या नकद रकम बरामद नहीं हुई। शुबा किया जा रहा है कि सरक़े की कोशिश और फिर आपसी झगड़े की वजह से ये वाक़या पेश आया होगा। लाश को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। मुख्तलिफ ज़ावियों से इस वाक़े की तहक़ीक़ात की जा रही हैं। अंदर डाल देता हूं, तमाशा करे तो नहीं तो भाग जाना यहाँ से। चल बढ़ रहा है।
सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन हदूद में हुए हादसे में बाइक सवार हलाक हो गया। इस हादसे में हलाक शख्स की शिनाख्त नहीं हुई है। लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल किया गया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। बज़्म अहबाब ख़तर के ज़ेर एहतमाम पिछले हफ्ते मुनक़िदा अदबी नशिस्त व मुशायरे में मारूफ डॉक्टर मुमताज़ शायर और अदबी शख्सियत डॉक्टर हमीद शहीद भट्टी ने बतौर मेहमान एज़ाज़ी शिरकत की। डॉक्टर हमीद शहीद भट्टी उर्दू अदब की दुनिया में एक नुमाया मुकाम रखते हैं। वो न सिर्फ एक माहिर तिब हैं बल्कि दोहा ख़तर के मुमताज़ और मारूफ शोरा में भी शुमार किए जाते हैं। उनकी मारूफ नज़म दीवार ही दीवार है दीवार से आगे को अदबी हलक़ों में बेहद पजीराई हासिल हुई है, जबकि मुतादिद गज़ल गो शोरा उनके कलाम से मुतासिर हैं। अदबी नशिस्त में उनकी जानिब से पेश किए गए कलाम को सामीन से दाद से नवाजा गया। डॉक्टर हमीद शहीद भट्टी की शख्सियत का ख़ास पहलू उनकी आजिज़ी, इनकिसारी और सादगी है। बुलंद मुकाम और शोहरत के बावजूद वो नहायत ही मुनकसिरुल मिजाज और बावक़ार इंसान के तौर पर जाने जाते हैं। नशिस्त के अख्ताम पर शुरका ने डॉक्टर हमीद शहीद भट्टी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया, जबकि बज़्म अहबाब के आइंदा आलमी मुशायरे में उनकी शिरकत के ख़वी उम्मीद भी ज़ाहिर की। आखिर में देखते हैं सुर्खियां एक बार फिर। रियासत तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल का दूसरा दिन, बसें डिपो से बाहर नहीं निकल पाईं। धूप की शिद्दत में आवाम को मुश्किलात। आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के दौरान ड्राइवर ने जिस्म पे केरोसिन छिड़क कर आग लगा ली। जिले वरंगल के नरसमपेट में पेश आया वाक़या। तेलंगाना में फ्यूल और एलपीजी की सप्लाई मुस्तहकम। पीएनजी और 5 किलो के एफटीएल सिलेंडर्स को फरोग देने की मसाई। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों का बयान। हल्के मलकपेट के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्ट से मुताल्लिक़ रुकन असम्बली अहमद बलाला की रियासती वज़ीर इमारत व शुआरा से मुलाकात। प्रोजेक्ट की तकमील के लिए अराज़ी फराहम करने पर दिलाई तवज्जो। रियासती वज़ारत सयाहत की दावत पर क़बायली ग्रुपों ने तारीख़ी चार मीनार का किया मुशाहिदा। मेहदीपट्टनम पुलिस स्टेशन के हुदूद में एटीएम सेंटर से नामालूम शख्स की लाश बरामद। मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात जारी। हैदराबाद के सुल्तान बाजार इलाके में नामालूम गाड़ी की टक्कर से नौजवान हलाक। इसी के साथ रूबी उर्दू न्यूज़ यहीं अख्तिताम पजीर होती हैं। रियासती, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों के लिए देखते रहिए रूबी न्यूज़। हम इस उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेंगे कि आपका आने वाला दिन अच्छा होगा। अस्सलाम वालेकुम।